अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मालिक ज़ाहिज़मान और आप देख रहे हैं पाक आवाज़ इटली। हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हमारी इन्फॉर्मेशन जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। आज भी दो इश्यूज़ पे बात करेंगे। एक हस्ब रूटीन कोरोना की अपडेट होगी, काफ़ी खुशखबरी है इस हवाले से। दूसरी जो है जी यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से बात करेंगे। वर्चुअल कॉन्फ्रेंस हो रही है कश्मीर के हवाले से, तो उस पर भी बात करेंगे, डिटेल में थोड़ी सी बात करेंगे। और सामने फैक्ट्स रखेंगे, कुछ चहमगोइयाँ भी हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। पहले नंबर पे हम कोरोना की अपडेट पे बात करते चलें। आज जो है इटली में जो टोटल मवात हुई हैं वो 329 हैं, जबकि आज तक जितनी मवात हो चुकी हैं वो 88,845 हो चुकी हैं। सेहतमंद अफराद की तादाद आज जो है वो 13,975 रही। टोटल तादाद जो है वो 20,24,523 होगी, जबकि मुतासरीन की आज तादाद जो है वो 7,925 रही। और इस तरह जो है वो कह लें कि पिछले कई अरसे से, कई दिनों से, महीने डेढ़ महीने से भी ज़्यादा अरसा गुजर चुका है। ये 10,000 से ऊपर ऊपर ही रहती थी, तो आज जो है वो 10,000 से नीचे आ चुकी है। तो ये एक खुशाइन बात है। इटली भर में जो है वो तकरीबन 70-80% जो है वो पूरा इटली 80% जो है वो कह लें कि पीले कलर में चला गया है और चंद रह गए हैं, 2-3 रीजन हैं वो ऑरेंज में हैं, और इसके अलावा जो है रेड में इस वक्त इटली नहीं है। पूरा इटली जो है वो महफूज है, रेड जोन में नहीं रहा। तो इससे जो फैक्ट्स एंड फिगर्स जो हैं वो सामने आ रहे हैं कि जो इटली है कोरोना से, जो कोरोना की वैक्सीन आने के बाद जो है मज़ीद बेहतर होता जा रहा है और कोरोना की जो बीमारी है उससे काफ़ी आगे यानी कि दूर जा रहा है। और ये खुश आइंद बात है पूरे इटली के लिए। अब दूसरी जो बात है, जो खबर जो है वो डिस्कस करना चाह रहा था। 4 फरवरी 2021 बरोज़ जुमेरात को जी पाक फेडरेशन इटली के ज़ेर एहतमाम जो है वो यौम यकजहती कश्मीर वर्चुअल कश्मीर कॉन्फ्रेंस होगी। उसके हवाले से जो है वो एक ऑनलाइन वेब जोम के हवाले से एप्लीकेशन जो है वो उस पर जो है वो एहतमाम किया गया है एक कॉन्फ्रेंस का। इस हवाले से पिछले काफ़ी दिनों से चहमगोइयाँ चल रही थी कि आया कि तहरीक कश्मीर या कश्मीर कमेटी ये प्रोग्राम करवाएगी या नहीं करवाएगी। तो कुछ इस तरह से है कि पाक फेडरेशन इटली जो है वो 4 फरवरी को ये प्रोग्राम करवा रही है। इसमें जो मेहमान खसूसी होंगे वो चौधरी मोहम्मद सरवर गवर्नर पंजाब होंगे, जबकि ये ज़ेर सदारत होगा जी सफ़ीर पाकिस्तान रोम इटली सलीम जौहर साहब। तो ये एक कह लें कि इंटरनेशनल किस्म की, जिसमें पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी जो है वो इन्वॉल्व होगी। उसमें पाकिस्तान से जैसा कि गवर्नर पंजाब हैं वो होंगे, उसके साथ साथ इटली के हमारे सफ़ीर होंगे, और इसके साथ साथ जो दीगर मेहमान हैं उनमें जी लॉर्ड वाजिद खान हैं, साबिक़ मेंबर यूरोपियन पार्लियामेंट। सिकंदर सदीक साहब हैं, मेंबर कौमी असम्बली डेनमार्क। मोहम्मद गालिब साहब हैं, सदर तहरीक कश्मीर यूरोप। राजा फ़हीम कियानी साहब हैं, सदर तहरीक कश्मीर यूके। और मेंबर आज़ाद कश्मीर असम्बली अब्दुल रशीद तराबी साहब हैं। ये मेहमान होंगे जो कि कश्मीर, पाकिस्तान, यूरोप और इसके साथ साथ इटली के जो शख्सियत है ये खिताब करेंगी वर्चुअल कॉन्फ्रेंस में। और इसकी कह लें कि मुअज़्ज़ज़ीन को दावतें भी जा रही हैं, उनके एड्स भी चल रहे हैं, इश्तिहारात भी जो है सोशल मीडिया पे आ रहे हैं। अब इस हवाले से मैं बताता चलूँ जी, ये अरेंज जो किया है, कुछ दोस्त कह रहे हैं कि यहाँ पे यानी कि जो चहमगोइयाँ हो रही हैं उनकी मैं बात करूँगा कि मिलान को कट कर दिया, लम्बार्दिया को कट कर दिया गया है। यानी कि सफ़ीर मोहतरम साहब हैं लेकिन कौंसल जनरल साहब नहीं।
تو اس پہ یہ واضح کر دو کہ جو پاک فیڈریشن ہے وہ پورے اٹلی کے پاکستانیوں کے لیے ہے، اور اس کا یعنی کہ مرکز جو کہہ لیں صدارت یا صدر صاحب جو ہیں، یہ جن کا نام چودھری بشیر امرا صاحب ہے، وہ روم میں بیٹھتے ہیں، اور انہوں نے ہمیشہ کوشش کی ہے پاک فیڈریشن نے کہ وہ روم کی یا مرکز کی جو ہے وہ قیادت سامنے لے کے آئیں، ان کے ساتھ جو ہیں وہ آگے بڑھیں، اور جو معاملات ہیں ان کے ساتھ ہی کیے جائیں۔ تو اس حوالے سے یہ چہ مگوئیاں ختم ہونی چاہیے، کیونکہ ابھی تک جو سامنے آ رہا ہے یہ ورچوئل کانفرنس ہے، اس میں ممکن ہے کہ کونسلر جنرل صاحب بھی ہوں اور ہوں گے بھی، لیکن یہ جو چہ مگوئی ہیں یہ ختم ہو جانی چاہیے، کیونکہ جو کچھ عناصر ایسے ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی کشمیر کمیٹی نے یہ پروگرام کروانا تھا، وہ کہاں گئی، انہوں نے نہیں کروایا۔ تو کووڈ کی وجہ سے جو صورتحال سامنے آ رہی ہے وہ جو ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے، لیکن کچھ دوستوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر کووڈ ہے تو کسان بھی تو احتجاج کر رہے ہیں اپنا، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ 50-100 ویب پہ کر سکتے ہیں تو وہ گیٹ ٹوگیدر بھی ہو سکتا ہے، کہیں کھلی جگہ پہ بھی آپ یہ پروگرام کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ یہ بھی کہتے ہیں جی ہم لوگوں کو بس اپنے نام کے لیے آگے آنا ہوتا ہے، ادروائز اگر اس قسم کی مشکلات یعنی کہ مشکل ڈیسیجن لینے ہوں تو کوئی لیڈرشپ نہیں ہے۔ اس حوالے سے جناب جو میزبان ہیں اس کشمیر ورچوئل کانفرنس کے، وہ جناب چودھری امجد حسین رولیا صاحب ہیں، ایک باروب با وقار اور کاروباری شخصیت ہیں اٹلی کی۔ اس کے ساتھ ساتھ جناب ایک اور بزنس مین آصف رضا صاحب ہیں، سید آصف رضا، یہ بھی جو ہیں جنرل سیکرٹری ہیں پاک فیڈریشن اٹلی کے، اور ڈائریکٹر ہیں یورو سروسز کے، بلونیا میں بیٹھتے ہیں۔ اور تیسرے نمبر پہ یعنی کہ چودھری بشیر امرا صاحب کا تو میں نے بتا دیا، تو چوتھے نمبر پہ جو محمود شریف صاحب ہیں جی، یہ بھی اس میں بھرپور حصہ لے رہے ہیں میزبانی کے حوالے سے۔ محمود شریف صاحب جو صدر تحریک کشمیر یورپ اٹلی تحریک کشمیر یورپ اٹلی یعنی کہ نائب صدر یورپ کے ہیں، اور صدر جو ہیں وہ اٹلی کے ہیں۔ تو اس طرح مزید جو یہ چیزیں ہیں یہ واضح ہو کے آ گئی ہیں کہ اب دیکھنا یہ ہے کہ چونکہ یہاں بہت سیاسی حوالے سے، سماجی حوالے سے بریشیا جو ہے وہ مرکز بنا ہوتا ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ 5 فروری کے حوالے سے بریشیا سے کیا پروگرام نکل کے آتا ہے سامنے، وہ 5 کو آئے، 7 کو آئے، 10 کو آئے۔ اس حوالے سے پچھلے کافی ماہ میں یہ بھی کھینچا تانی رہی کہ پروگرام ایک گروپ کروائے گا یا دوسرا کروائے گا، پروگرام تو سارے کرواتے ہیں۔ اور اس حوالے سے میری جو میزبان ہیں جناب چودھری امجد رولیا صاحب، ان سے گفتگو ہوئی، انہوں نے کہا جی ہمارا ایک فرض ہے ایز اے پاکستانی، ایز اے مسلمان، اپنے کشمیری بھائیوں کا ساتھ دینے کے حوالے سے ہمارے لیے جہاں تک ممکن ہوگا ہم کریں گے، اور ہم سب کو ساتھ لے کے چلیں گے۔ تو یہ بھی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ بلا تفریق جو ہے وہ دعوتیں دی جا رہی ہیں۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے اپنے ویڈیو میں ویلاگ میں حاضر ہوں گے نئی خبروں کے ساتھ۔ اجازت دیجیے ملک زمان کو، اللہ حافظ۔